बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट के दो अहम फैसलों के हवाले से। एक तो लाहौर हाई कोर्ट ने हड़ताली डॉक्टर्स जो आए रोज़ हड़ताल करते हैं उनके खिलाफ बड़े सख्त रिमार्क्स भी दिए हैं और फैसला भी दिया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया है। पाकिस्तान बनने से पहले का एक अराजी तनाज़ा था क्या में पाकिस्तान, और उसके बाद ये 78 बरस हो गए हैं। 78 बरस से ये तनाज़ा चल रहा था जिसको लाहौर हाई कोर्ट ने अब आके डिसाइड किया है। ये मामला बेसिकली पुराना था लेकिन दावा इसमें बाद में दायर हुआ, फिर सिविल कोर्ट से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया और फिर हाई कोर्ट में मामला आया और अदालत ने आज भारी जुर्माना आयद करते हुए वो अपीलें खारिज की हैं। बड़ी अहम केस है सिविल लॉ के हवाले से भी, और ये बेसिकली जो हिजरत करके जो सिख यहाँ से हिजरत करके भारत चले गए थे उनकी ज़मीनों के हवाले से था, जो बाद में फिर सरकारी ज़मीनों में कन्वर्ट हो गई थी। तो उस हवाले से ये बड़ा अहम केस है। लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई और ये एक यंग डॉक्टर्स की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दी गई थी कि एमरजेंसी में अद्वियात की जो और सहूलतें हैं वो बहुत कम हैं, और उस पर जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसके खिलाफ ये पिटीशन फाइल की गई थी। जस्टिस शाहिद करीम साहब के पास अदालत में ये समाअत थी। लाहौर हाई कोर्ट ने तिब्बी पेशे में जो मेडिकल प्रोफेशन है उसमें हड़ताल कल्चर पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि हड़ताल करने वाले डॉक्टरों का सज़ा के तौर पर दूर दराज इलाकों में तबादला किया जाए, और उन्होंने कहा कि जब तक इनको सज़ा नहीं दी जाएगी ये लोगों के लिए मसाइल पैदा करते हैं। एमरजेंसी अगर आप बंद कर देंगे और या आप कोई भी वार्ड बंद करते हैं लोगों की वहाँ पर ज़िंदगियों का, उन्होंने कहा कि कोई और इदारा अगर हड़ताल करता है किसी की ज़िंदगी उस दिन एट रिस्क नहीं होती, और एक दिन दो दिन से किसी की ज़िंदगी को फ़र्क नहीं पड़ता। जब हस्पताल आप बंद कर देते हैं, एमरजेंसी बंद कर देते हैं, आप कोई ऐसा जो मामला है वो करते हैं तो उसके बाद फिर लोगों की जान चली जाती है। वहाँ पर लोग आपसे शिफा लेने जाते हैं और आप उनको जब उनके लिए बंद कर देते हैं हड़ताल करके तो उससे उनको तकलीफ़ होती है। कई लोग एम्बुलेंसेस में दम तोड़ जाते हैं। इस पर अदालत ने कहा कि इनको सज़ा के तौर पर जो डॉक्टर्स हड़तालों में मुलव्वस होते हैं इनको दूर दराज इलाकों में, अगर कोई लाहौर का रहने वाला है और आप इसको डेरा गाजी खान में उसका तबादला कर दें तो वो आइंदा कभी हड़ताल नहीं करेगा। ये जज साहब के रिमार्क्स थे। जस्टिस शाहिद करीम साहब ने रिमार्क दिया कि मेडिकल के शोबे में सियासत और एहतजाज की कोई गुंजाइश नहीं है। उसकी वजह यह है कि मेडिकल का शोबा ऐसा है जो एक बहुत एक मुकद्दस पेशा है जिसमें लोगों की जानों की हिफाजत की जाती है और लोगों की बीमारियों का इलाज किया जाता है, लोगों के ज़ख्मों पर मरहम रखी जाती है। इस शोबे में भी अगर सियासत और एहतजाज दाखिल हो गया तो फिर गरीब कहाँ जाएंगे। अगर कहीं एक्सीडेंट हो गया और वो इमरजेंसी में आया है और डॉक्टर्स ने अपने किसी मुतालबे के लिए इमरजेंसी बंद कर दी है तो फिर क्या होगा, ओपीडी बंद कर देते हैं तो उससे क्या होगा कि लोगों के लिए मसाइल पैदा होंगे और ये चीज़ें। और मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूँ बतौर वकील हम इस स्ट्राइक कल्चर से बहुत तंग हैं। जो भी प्रोफेशनल वकील हैं उनको पता है और वो ये इस बात से तंग है कि ये जो सियासी वकला हैं ये अपने मफादात के लिए हड़ताल करते हैं। नुकसान किसको है, साइलिन को है या प्रोफेशनल वकला को है जिन्होंने अदालतों में जाना होता है, हर तारीख पर केस को आगे परसू करना होता है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारा प्रोफेशन तो तबाह कर दिया गया इन हड़तालों की वजह से, लेकिन जो मेडिकल का प्रोफेशन है उसको भी उसी तरीके से तबाह किया जा रहा है जिसको रोका जा सकता है। और ये डॉक्टर्स जो सीनियर डॉक्टर्स हैं वो अगर थोड़ा सा टाइम भारी फीसों से निकाल के अपने शोबे को दे दें तो ये शोबा बच सकता है, नहीं तो ये भी तबाही की तरफ चला जाएगा और फिर जो इमेज है आवाम की नज़र में वो ख़राब से ख़राब तर होता जाएगा। और यही जो अदालत की जानिब से अहकामात जस्टिस शाहिद करीम साहब की जानिब से सरकारी और प्राइवेट हस्पतालों के इमरजेंसी वार्ड्स में मुनासिब सहूलियात और मुफ्त अद्वियात की अदम फराहमी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। और ये एक यंग डॉक्टर्स की दरख्वास्त थी जिस पर शोबा सेहत की सूरत हाल और डॉक्टर्स की जानिब से हड़ताल कल्चर के मुजाहरे पर जस्टिस शाहिद करीम साहब ने तशवीश का इजहार किया और एक सज़ा भी उन्होंने तजवीज़ की। जो दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी के साथ साथ इमरजेंसी वार्ड्स में आने वाले मरीजों के लिए दीगर जो मेडिकल सहूलियात है उसका फुकदान है। उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि सूबाई हुकूमत को सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में तसल्ली बख्श सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाने का हुक्म दिया जाए। अदालत आलिया के जज जस्टिस शाहिद करीम साहब ने इस केस में
سماعت 19 جنوری تک ملتوی کرتے ہوئے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے معاملے پر رپورٹ طلب کی ہے۔ انہوں نے ہیلتھ کیئر کمیشن کو ہدایت کی ہے کہ وہ ہسپتالوں میں میڈیکل ٹیسٹ کی وصولی کے لیے کی جانے والی قیمتوں سے بھی عدالت کو آگاہ کریں کہ جو ہسپتال کے اندر ٹیسٹ ہوتا ہے اگر اس کے پیسے لیے جاتے ہیں اس سے بھی عدالت نے کہا کہ آگاہ کیا جائے، اور اس پر عدالت نے رپورٹ منگوا لی ہے اور 19 جنوری کے لیے نوٹس کر دیا ہے۔ جبکہ جو دوسرا کیس تھا لاہور ہائی کورٹ میں قیام پاکستان کے بعد ہونے والا جو اراضی تنازع تھا، عدالت نے 78 برس کے بعد یہ فیصلہ سنایا ہے، اور یہ دو سول کورٹ کے 2 رکنی بینچ کا 1952 میں دیا گیا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ سول کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے اپیل دائر کرنے والے مرحوم نجیب اسلم کے وارثان پر 2 لاکھ جرمانہ بھی عائد کیا تھا۔ یہ بیسیکلی سول کورٹ کا، کیونکہ اس وقت جو قانون تھا وہ ایک الگ معاملہ چل رہا تھا 1952 میں، تو اس وقت سول عدالتوں کے بھی بینچ ہوتے تھے، تو یہ سول عدالت کا فیصلہ تھا، 2 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا 1952 میں، جس کو لاہور ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا ہے۔ 1944 میں اسلم اور فضل نے لائل پور، جو اب فیصلہ آباد ہے، لائل پور میں 219 کنال اراضی دھنا سنگھ کو فروخت کی تھی۔ 1944 میں 2 لوگ تھے، ایک اسلم تھا اور ایک افضل تھا، فضل، انہوں نے لائل پور میں 219 کنال اراضی دھنا سنگھ کو فروخت کی 1944 میں۔ دھنا سنگھ 1947 میں آزادی کے وقت بھارت چلا گیا۔ خالد محمود نے 1951 میں زمین فروخت پر اپنے والد فضل اور دھنا سنگھ کے خلاف دعویٰ دائر کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو زمین، کیونکہ اب دھنا سنگھ چلا گیا ہے، میرے والد نے جو زمین کی تھی، فروخت کی تھی، وہ ہماری وراثت کا حصہ تھی، وہ فروخت نہیں کر سکتے تھے، اور اس پر انہوں نے مقدمہ درج کروا دیا۔ خالد محمود نے 1951 میں زمین فروخت پر اپنے والد فضل اور دھنا سنگھ کے خلاف دعویٰ کیا۔ سول عدالت نے دھنا سنگھ کے پیش نہ ہونے پر 1952 میں زمین کا فیصلہ اس خالد کے حق میں کر دیا اور فیصلہ سنا دیا۔ نجیب کی درخواست 1963 میں منظور ہونے پر زمین بیچنے والا جو دوسرا شخص تھا اسلم، اس کے بیٹے نجیب نے 1962 میں خالد کے نام زمین منسوخی کی درخواست دائر کر دی۔ انہوں نے کہا کہ صرف خالد کا ایسا نہیں بنتا، میرے والد بھی تھے اس میں شریک، تو مجھے بھی اس میں حصہ دیا جائے، اور اس کے نام پر جو ساری زمین لگا دی گئی ہے 1952 والے فیصلے کی روح سے اس کو خارج کیا جائے۔ 1962 میں خالد کے نام زمین منسوخی کی درخواست دائر کی گئی۔ نجیب کی درخواست 1963 میں منظور ہونے پر خالد نے سیٹلمنٹ کمشنر کے روبرو اپیل کر دی، لیکن 1964 میں سیٹلمنٹ کمشنر نے بھی نجیب کی جو درخواست اس کو خارج کر دیا۔ نجیب نے اخراج کے خلاف اپیل کی، 1966 میں منظور ہو گئی، اور پھر نجیب کے بچوں نے 2018 میں سول عدالت کے 1952 کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے ہائی کورٹ میں درخواست دے دی کہ 1952 میں ایک فیصلہ ہوا تھا، 1952 کا جو فیصلہ تھا اس پر عمل درآمد کیا جائے، چونکہ جو بعد میں دوسرے جو اسلم تھا اس کے بیٹے نجیب کی درخواست اپیلوں میں خارج ہو گئی تھی اور فیصلہ خالد کے حق میں آ گیا تھا، اس وجہ سے 2018 میں 1952 والے فیصلے پر کہا گیا کہ اس کی عمل درآمد ایگزیکیوشن فائل کی، اس پر یہ ایگزیکیوشن جو درخواست تھی وہ دائر کی گئی۔ ہائی کورٹ کے سنگل رکنی بینچ نے یہ درخواست خارج کر دی۔ نجیب کے وارثان نے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی، انٹرا کورٹ اپیل، جس کی 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ آزادی کے بعد پاکستان سے جانے والے غیر مسلموں کی زمین سینٹرل گورنمنٹ پاکستان کی ملکیت تھی۔ خالد نے بدنیتی پر 1951 میں سول کورٹ کے دعوے میں سینٹرل گورنمنٹ پاکستان کو فریق نہیں بنایا۔ خالد نے فراڈ کرتے ہوئے سول کورٹ سے اپنے حق میں فیصلہ لیا، لہٰذا سول کورٹ کا 1952 کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے، اور ساتھ سول کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے اپیل دائر کرنے والے لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے اپیل دائر کرنے والے مرحوم نجیب اسلم کے وارثان پر 2 لاکھ جرمانہ بھی عائد کیا تھا، تو اس پر اب عدالت نے 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کر دیا ہے، اور ساتھ ان کی جو 1952 کا فیصلہ تھا اس کو بھی کالعدم قرار دے دیا ہے۔ اور لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ اس وجہ سے بھی غلط تھا کہ جو بڑی اہم، اور یہ بہت اہم ایک سوال تھا کہ جو اس وقت کی حکومت تھی، حکومت کو پارٹی نہیں بنایا گیا تھا، چونکہ جتنے غیر مسلم یہاں سے چلے گئے تھے ان کی زمینیں ریاست کی ملکیت ہو گئی تھیں، تو اس پر جو عدالت نے اپیل دائر کرنے والے مرحوم نجیب اسلم کے ورثہ پر 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا ہے۔ اور عدالت نے اپنے فیصلے میں تحریر میں کہا ہے کہ یہ جو کہا گیا تھا، یہ جو 1952 کا فیصلہ تھا یہ درست نہیں تھا، یہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔